अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा कि किन किन चीज़ों से वुज़ू टूट जाता है। क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि हम कोई काम ऐसा कर देते हैं कि जिससे हमारा वुज़ू टूट जाता है और हमारे जहन में ये बात होती है कि भाई हमारा तो वुज़ू है, इससे वुज़ू नहीं टूटा होगा। तो अगर हम वुज़ू कर लिया है हमने और हम नमाज पढ़ने के लिए जा रहे हैं तो फिर हमें ये भी जानना ज़रूरी है कि किन किन चीज़ों से वुज़ू हमारा टूट जाता है। मान लीजिएगा आपसे वो काम हो गया और वुज़ू आपका टूट गया और आपके जहन में ये बात है भाई हमारा तो वुज़ू है और आपने जाके नमाज पढ़ ली। जब आपका वुज़ू टूट गया और आपने जाके नमाज पढ़ ली तो फिर आपकी नमाज ही नहीं हुई। ठीक है, तो इसके लिए ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आइएगा वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जिनसे हमारा वुज़ू टूट जाता है, एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रख रहा हूँ। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप इस वीडियो को देखिएगा। सबसे पहले पाखाना या पेशाब करना। अगर आपने टॉयलेट, आपका वुज़ू था, आप टॉयलेट के लिए चले गए, आपने टॉयलेट की, ठीक है, तो आपका वुज़ू टूट गया। इसी तरीके से आपका वुज़ू था और आपने पेशाब कर लिया तो आपका वुज़ू टूट गया। और आगे लिखा है कि अगर पेशाब के रास्ते या किसी और चीज का निकलना या पखाने के रास्ते से हवा का निकलना यानी री खारिज हो जाना, इससे भी वुज़ू टूट जाता है। बदन के मकाम से खून या पीप निकलकर ऐसी जगह बह जाना जिसका वुज़ू या गुस्ल में धोना फर्ज हो। जैसे मान लीजिएगा आपके यहाँ पर कोई चीज लगी या यहाँ पर आपका कोई फुड़िया फुंसी वगैरह निकल रही थी या छाला वगैरह पड़ गया था, तो वो पीप उसके अंदर भरी हुई थी और आपने फोड़ दिया, अब वो निकल करके यहाँ तक नीचे तक बह गई, ठीक है, तो इससे भी आपका वुज़ू टूट जाएगा। तो इसी ने लिखा है, या मान लीजिएगा खून है आपका, कोई चीज आपके लग गई, खून निकल करके बह गया और आप वुज़ू से थे, तो इससे भी आपका वुज़ू टूट जाएगा। लेकिन यहाँ पर यह शर्त लगा दी है कि खून या पीप निकलकर ऐसी जगह बहना कि जिसका वुज़ू या गुस्ल में धोना फर्ज है। वुज़ू या गुस्ल में दोनों चीजें बता रहे हैं, धोना फर्ज है। अब इसी तरीके से आगे लिखा है कि खाना, पानी या सुफरा की मुंह भर के आना, मुंह भर के आ जाना, तो इससे भी वुज़ू टूट जाता है। यानी चाहे वो खाना हो या पानी हो या सुफरा हो और मुंह भर के अगर वो क़े आ गई है तो इससे भी वुज़ू टूट जाता है। इसी तरह इस तरह सो जाना कि जिस्म के जोड़ ढीले पड़ जाएं। जैसे मान लीजिएगा आप मस्जिद में बैठे थे, बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि जब वो जुमे की नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं ना और इमाम साहब जब खुतबा पढ़ रहे होते हैं तो उस वक्त बहुत सारे लोगों को नींद आ रही होती है, झूलते रहते हैं, इस तरीके से उन्हें नींद के झोंके आते रहते हैं। और बहुत सारे लोग क्या करते हैं, वो दीवार से लग के ऐसे करके बैठ जाते हैं, खुतबा सुन रहे होते हैं और दीवार से लगे लगे उनको नींद आ जाती है। तो अगर कोई टेक लगा करके सो रहा है, और जाहिर सी बात है जब कोई टेक लगा करके सोता है ना तो उसके जिस्म के जो आज़ा होते हैं वो बिल्कुल ढीले पड़ जाते हैं। तो इसी के बारे में लिखा है, इस तरह सो जाना कि जिस्म के जोड़ ढीले पड़ जाएं, तो इससे भी वुज़ू टूट जाता है। अगर कोई टेक लगा कर सो गया तो इससे भी वुज़ू टूट जाता है। बेहोश हो जाना, जैसे बहुत सारे लोग अचानक एकदम बेहोशी उनके ऊपर तारी हो जाती है, तो बेहोश हो जाने से भी वुज़ू टूट जाता है। और ऐसे ही जुनून होना, गशी होना, इससे भी वुज़ू टूट जाता है। किसी चीज का इतना नशा होना कि चलने में पांव लड़खड़ाएं, तो इससे भी वुज़ू टूट जाता है। ठीक है, और रुकू और सजदे वाली नमाज में, रुकू और सजदे वाली नमाज में इतनी जोर से हंसना कि आसपास वाले सुने तो फिर आपका वुज़ू टूट जाएगा। क्योंकि ऐसा आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों की हंसी मजाक की आदत होती है और ये ज्यादातर तरावी की नमाज में बहुत सारे लोग ज्यादा करते हैं। ठीक है, कि भाई हंसे छिट्टे चल रहे हैं, किसी ने कुछ कर दिया, किसी के नोच लिया, किसी ने कुछ कर दिया, इस तरीके से तरावी की नमाज में बहुत सारे लोग जो है ये करते हैं। और अगर आपका वुज़ू है और आपने नियत कर ली, नमाज पढ़ रहे हैं, अब बहुत सारे लोग आपस में एक दूसरे को कोनी मार लेते हैं, है ना, ये नोच लेते हैं, या किसी ने पीछे से आकर कुछ कर दिया, तो अगर आपकी हंसी निकल गई या आपको खुद ब खुद हंसी आ रही है और इतनी जोर से हंसी आई आपकी कि आपके आजू बाजू वालों ने आपकी हंसी को सुन लिया,
تو سمجھو آپ کا وضو جاتا رہا، آپ کا وضو ٹوٹ گیا۔ ایسے ہی آنکھ سے آنسو بہنا، ان تمام باتوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ دکھتی آنکھ سے، یعنی جن لوگوں کی آنکھیں دکھتی ہیں نا، آنکھیں دکھ رہی ہیں اور آنکھ سے نکل کر کے وہ آنسو یہاں تک بہ گیا تو اس سے بھی آپ کا وضو ٹوٹ جائے گا۔ ایک ہوتا نارملی آنسو، مان لیجیے گا آپ دعا کر رہے ہیں، اللہ آپ کی آنکھیں نہیں دکھ رہی ہیں، یا مان لیجیے آپ نماز پڑھ رہے ہیں، آپ کو نماز پڑھتے پڑھتے رونا آ گیا، یا مان لیجیے گا آپ دعا مانگ رہے ہیں رونا آ گیا، تو اس سے آپ کا وضو نہیں ٹوٹے گا کیونکہ یہ نارملی آنسو ہیں۔ اور ایک ہوتا ہے وہ جب آپ کی آنکھیں دکھتی ہیں، لال ہو جاتی ہیں، پھر وہ آنسو نکلتے ہیں، تو اس آنسو کے نکل کر بہ جانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ یہ ان چیزوں کا جاننا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اب آئیے گا کچھ چیزیں وہ ہیں جن سے جو ہے ہمارا وضو مکروہ ہو جاتا ہے۔ اب آئیے گا کن کن چیزوں سے ہمارا وضو جو ہے مکروہ ہو جاتا ہے، وہ آپ ذرا دھیان سے سن لیجیے گا۔ دیکھیے گا وضو میں 21 باتیں مکروہ ہیں۔ کتنی باتیں؟ 21 باتیں مکروہ ہیں۔ عورت کے غسل یا وضو کے بچے ہوئے پانی سے وضو کرنا، یہ بھی مکروہ ہے۔ وضو کے لیے نجس جگہ بیٹھنا، اس سے بھی وضو مکروہ ہوتا ہے۔ نجس جگہ وضو کا پانی گرانا، مسجد کے اندر وضو کرنا، یہ بھی مکروہ ہے۔ بہت سارے لوگ مسجد میں ہی وضو کرنے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں۔ وضو کے اعضاء سے برتن میں پانی کے قطرے ٹپکانا، یہ بھی مکروہ ہے۔ پانی میں رینٹ یا ککار ڈالنا، یہ بھی مکروہ ہے۔ اس سے بھی وضو جو ہے مکروہ ہو جاتا ہے۔ ایسے ہی قبلے کی طرف تھوک یا کھکار ڈالنا، یہ بھی مکروہ ہے۔ یا قبلے کی طرف کو اس طریقے سے کر کے کلی کرنا قبلے کی طرف کو، یہ بھی مکروہ ہے۔ بے ضرورت دنیا کی بات کرنا، وضو کرتے وقت بہت سارے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوا کہ باتیں کر رہے ہیں دنیا داری کی، تو یہ باتیں کرنا بھی کیا ہے؟ مکروہ ہے۔ زیادہ پانی خرچ کرنا، ٹھیک ہے، بہت سارے لوگ جب مسا کرتے ہیں نا، مسا تو وہ ٹنکی ان کی کھلی رہتی ہے، تو آپ آرام سے مسا کر رہے ہیں اور پانی چل رہا ہے، تو یہ پانی کا زیادہ خرچ کرنا ہو گیا، پانی کو ضائع کرنا ہو گیا۔ تو پانی کو زیادہ خرچ کرنا یہ بھی مکروہ ہے۔ منہ پر زور زور سے پانی مارنا، یہ بھی مکروہ ہے۔ پانی اس قدر کم خرچ کرنا کہ سنت بھی ادا نہ ہو، ہے نا، اس قدر کم خرچ کرنا کہ سنت بھی ادا نہ ہو، تو یہ بھی مکروہ ہے۔ منہ پر پانی مارنا، ٹھیک ہے، اور پانی ڈالتے وقت منہ پر پھونکے مارنا، تو یہ بھی مکروہ ہے، پھونکنا۔ صرف ایک ہاتھ سے منہ دھونا، گلے کا مسا کرنا اور بائیں ہاتھ سے کلی کرنا یا ناک میں پانی ڈالنا، یہ سب مکروہ ہے وضو کے اندر۔ اپنے ہاتھ سے ناک صاف کرنا، سمجھے، داہنے ہاتھ سے، کیونکہ بائیں ہاتھ سے جو ہے ناک صاف کرنے کا حکم ہے۔ اگر کوئی شخص داہنے ہاتھ سے ناک صاف کرتا ہے تو پھر یہ بھی مکروہ ہے۔ داہنے ہاتھ سے ناک صاف کرنا یہ بھی مکروہ ہے۔ کوئی لوٹا وغیرہ اپنے لیے خاص کر لینا، یہ بھی مکروہ ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا اب تو خیر، یا کوئی ٹنکی وغیرہ اپنے لیے خاص کر لینا، یعنی ٹوٹی، کہ جیسے مسجد میں لال رنگ کا لوٹا ہے تو جب بھی آپ نماز پڑھنا آئیں گے تو اسی نئے والے لوٹے سے ہی آپ وضو کریں گے، تو یہ بھی مکروہ ہے۔ بھئی بدل کے آپ وضو کریے گا، ٹھیک ہے۔ اس لیے کوئی ٹوٹی یا کوئی لوٹا وغیرہ اپنے لیے خاص کر لینے کا سامنے تو اسی سے کروں، اس کے علاوہ مجھے کرنی نہیں ہے، تو یہ بھی مکروہ ہوتا ہے۔ جہاں بھی جگہ ملے، جو بھی لوٹا آپ کو ملے، اس سے آپ وضو کریے گا، کوئی حرج والی بات نہیں ہے، سارے لوٹے پاک ہوتے ہیں، ناپاک کوئی نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان سب چیزوں کا آپ کو دھیان رکھنا ہے، وضو کن کن چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے اور کن کن چیزوں، اور وضو کے اندر کون کون سی چیزیں مکروہ ہیں، وہ آپ نے سمجھ لی ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔